जरदी है और मैं सीईओ हूँ एवरॉक्स कंस्ट्रक्शन एंड मार्केटिंग एजेंसी का, और आप देख रहे हैं एवरॉक्स यूट्यूब चैनल। अगर आप हमारे इस चैनल के ऊपर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे पुश करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उससे कोई ना कोई फ़ायदा उठा सकें। मैं सबसे पहले बताता चलूँ कि हम इस चैनल के ऊपर किस तरह की डिस्कशन करते हैं। हम इस चैनल के ऊपर इन्वेस्टमेंट के रिलेटेड, रियल एस्टेट के रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और जो इकोनॉमी है और जो मार्केट है उससे रिलेटेड हम इसके ऊपर इस चैनल के ऊपर एक डिस्कशन करते हैं और ये वीडियो का सिलसिला मेरा और आपका जारी है। अगर आप लोगों ने इस पेज को फॉलो किया हुआ है तो लास्ट वीडियोस आपने हमारी देखी होंगी, और लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी जो हमारी फ्यूल प्राइसेस इंक्रीज हो रही थी और उसका क्या इम्पैक्ट मार्केट के ऊपर आना था, और वो इम्पैक्ट आ चुका है जी मार्केट के ऊपर। मार्केट प्राइसेस हर चीज़ की हाई हो चुकी हैं, चाहे वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हो, चाहे वो कोई भी इंडस्ट्री हो, इनफैक्ट वो आपके घर की ग्रॉसरी क्यों ना हो। तो 30 से 35% मार्केट जंप इस टाइम प्राइसेस के ऊपर आ चुका हुआ। पॉइंट इज दैट कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि हमारा अगला जो लायामल है, या आप कह लें कि हमारी जो अगली प्लानिंग है एक आम आदमी की, वो क्या होनी चाहिए। मैंने लास्ट टाइम वीडियो में कहा था कि अगर आप लोगों के पास कोई पैसे बचे हुए हैं तो उसको बैंक से निकालें और इन्वेस्ट करें, क्योंकि जिस हिसाब से महंगाई बढ़ती है आपके पैसे की वैल्यू जो है वो डिक्रीज हो जाती है, पैसा आपका डी वैल्यू हो जाता है। और जिन लोगों ने उस टाइम मेरी वीडियो देखी और उन्होंने हमारे साथ कांटेक्ट किया और हमारे साथ उन्होंने इन्वेस्टमेंट्स की, आज वो फायदे में रह गए, क्योंकि उस वीडियो के फौरन ही बाद गवर्नमेंट की तरफ से, जो करंट गवर्नमेंट सिस्टम है उसकी तरफ से प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्सेस हाई किस्म के लगा दिए गए, जिसकी वजह से प्रॉपर्टी की जो इस टाइम रियल एस्टेट की मार्केट है उसमें एक बहुत ज़्यादा डाउन आप कह लें कि देखा जा रहा है। वो बहुत ज़्यादा आप कह लें कि उस तरह से नहीं चल रही जिस तरह वो पहले चल रही थी, ड्यू टू दीज काइंड ऑफ टैक्सेस। पॉइंट इज दैट कि हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि जब हमारी फ्यूल की प्राइसेस इंक्रीज होती हैं तो हमारी हर चीज़ की प्राइस इंक्रीज हो जाती है। लेकिन मुझे देखना ये है कि अगर फ्यूल की प्राइस डिक्रीज हो रही है तो हमारी किन किन चीज़ों की प्राइसेस डिक्रीज हो रही हैं। मैं सबसे पहले बात कर रहा हूँ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर। हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर हमारे जो रेत हो गया, बजरी हो गई, सीमेंट हो गए, स्टील हो गया, ये तीन मेन चीज़ें हैं जो एक बुनियाद रखती हैं घर की। इन तीनों चीज़ों के ऊपर रेट ऑलमोस्ट 50% इंक्रीज हुए। मार्च अप्रैल में आपका सीमेंट का बैग 700 750 पे था, इस टाइम 950 से 1000 के बीच में है। और कुछ जगहों के ऊपर जहाँ पे टर्निंग ज़्यादा पड़ती है या आप कह लें कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज़्यादा पड़ती है, वहाँ 1000 से भी ज़्यादा की बोरी इस टाइम सीमेंट की सेल हो रही है। स्टील इस टाइम 2,35,000 पे पहुँचा हुआ है। इसी तरह क्रश है, वो इस टाइम 70 से 75 का टाइम पर बिक रहा है, क्योंकि फ्यूल प्राइसेस इंक्रीज हुई थी। मेरा एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है इस पूरे निज़ाम के साथ, इस पूरे निज़ाम से मेरा ये क्वेश्चन है कि अभी फ्यूल प्राइसेस डिक्रीज हुई, ऑलमोस्ट 40 रुपये डीजल के ऊपर डिक्रीज हुआ। मुझे ये देखना है कि मार्केट अब अपनी प्राइस कितनी कम करती है, और अनफॉर्चुनेटली हमारे लिए प्राइसेस कम नहीं होती। एक दफ़ा जो चीज़ें बढ़ जाएं वो बढ़ जाती हैं। उसकी वजह ये है कि जो हमारा गवर्नमेंट सिस्टम है, जो हमारा मार्केट सिस्टम है, उसके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, और जो मार्केट है, जो कारोबारी लोग हैं, वो शायद अपना मरना भूल गए हुए हैं कि उन्होंने मरना है और कब्र में जाना है, और आप जो ये पैसे कमा रहे हैं इसका आपने हिसाब देना, चाहे वो हलाल है चाहे वो हराम है। पॉइंट ये है कि इस सारे सिस्टम में जो बंदा फंस रहा है, जो बंदा पिस रहा है, वो है एक आम आदमी, वो है एक एंड यूजर। वो प्लॉट ले रहा है तो वो तब भी फंस रहा है, टैक्सेस के भंबार उसके ऊपर है। वो प्लॉट बेच रहा है तो वो तब भी फंस रहा है, तब भी उसके ऊपर टैक्सेस के गेन, कैपिटल गेन टैक्स जो है उसने देना है। अगर वो घर बना रहा है तो वो तब भी फंस रहा है, क्योंकि आज उसकी कॉस्ट 2 रुपये तो कल उसकी 10 मिनट के बाद कॉस्ट 4 रुपये, फिर अगले 10 मिनट के बाद उसकी कॉस्ट 6 रुपये, क्योंकि यहाँ पे हर 10 मिनट के बाद नई लिस्ट आ रही है आजकल के मौजूदा निज़ाम में। पॉइंट ये है कि
کچھ چینجز میں دیکھ رہا ہوں, کچھ انالیسز میرے ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. کل کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا الیکشن ہونا ہے, اور جو بھی ریسنٹ الیکشن ہوئے ہیں اس الیکشن میں ایک ٹوٹلی آپ کہہ لیں کہ بہت بڑی چینج آئی. سب سے پہلے تو مبارکباد ان سب لوگوں کو جو گھروں سے نکلے, انہوں نے اپنے پسندیدہ امیدواروں کو ووٹ ڈالا اور وہ لوگ جیتے, تب بھی ان کو مبارکباد, اور جو ہارے ان کے لیے میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے. تو دوسری چیز یہ ہے کہ کل اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یا پی ٹی آئی اپنا وزیر اعلیٰ بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پنجاب میں گورنمنٹ پی ٹی آئی کی, کے پی کے میں گورنمنٹ پی ٹی آئی کی. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے الیکشن کب ہوں گے. ہو سکتا ہے اسی سال, اور جو کہ میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ اسی سال الیکشن دیکھ رہا ہوں. الیکشن فری اینڈ فیئر الیکشن جو کہ کرانا بہت مشکل ہے پاکستان میں, اور اگر الیکشن فری اینڈ فیئر ہو جاتے ہیں تو جو بھی نئی گورنمنٹ آتی ہے ایک الیکشن ریفارمز لے کے آنا, الیکشن کروانا, اور ایک گورنمنٹ کا دوبارہ سے پاکستان میں آ کے گورنمنٹ کرنا ایک واحد حل ہے, ایک اسٹیبلٹی آپ کہہ لیں کہ حل ہے کہ جس کی تھرو اسٹیبلٹی مارکیٹ میں یا کنٹری میں آ سکتی ہے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو اس ٹائم کرنٹ گورنمنٹ سسٹم ہے اس سے کوئی بھی آپ کا کنٹری ٹریڈ کرنے کو تیار نہیں ہے, بیکاز نو باڈی نوز واٹ ول بی ہیپن ان نیکسٹ 5 منٹس ان پاکستان گورنمنٹ سسٹم. سو دا پوائنٹ از دیٹ کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اسی سال جو کہ ہونے ہیں, مجھے میرا جہاں تک ایک انالیسز ہے, اور نئی گورنمنٹ آ جاتی ہے, کچھ اسٹیبلٹی ہوتی ہے, اس کے بعد ہمیں کچھ سمجھ میں آئے گا کہ مارکیٹ کس طرف جا رہی ہے. لیکن اٹ ول ٹیک ٹائم اراؤنڈ 1 year. ابھی الیکشن ہونے ہیں, 3 مہینے کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے گی, پھر جو گورنمنٹ آئے گی اس کو مزید ٹائم چاہیے ہوگا, آلموسٹ 3 4 6 مہینے انہوں نے اپنا جو ہے معاملات کرنے ہیں, اس کے بعد کہیں جا کے مارکیٹ میں کچھ حل نظر آئیں گے. لیکن جس جگہ کے اوپر اس ٹائم مارکیٹ پہنچ گئی ہے اس سے نیچے آتے ہوئے میں اس کو نہیں دیکھ رہا, میں اس سے اوپر جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. اب اس ساری بات کو کرنے کا مقصد کیا ہے, کیونکہ جو بھی بزنس کمیونٹی ہوتی ہے اس کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اکانومی کو انڈرسٹینڈ کرنا, ملک کے حالات کو انڈرسٹینڈ کرنا, اپنے ٹرینڈز کو انالیسس کرنا کہ آنے والے ٹائم میں کیا ہونے والا ہے. بہت سارے لوگ نہیں کرتے, اور ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی ویڈیوز کے تھرو آپ کو کچھ چیزیں بتا سکیں. تو ٹرینڈ انالیسس یہ ہے کہ بھائی اٹ ول ٹیک ٹائم, اس کی اسٹیبلٹی شاید ہو جائے سال کے بعد, لیکن 6 مہینے سال تک یہی حالات چلتے میں دیکھ رہا ہوں, اور مہنگائی کو میں نیچے آتا ہوا کسی صورت نہیں دیکھ رہا, چاہے وہ گورنمنٹ کسی کی بھی ہو. تیسری اور آخری بات کہ اسٹل میں اس چیز کے اوپر قائم ہوں کہ آپ اپنے جو بھی جمع پونجی ہے اس کو کہیں نہ کہیں انویسٹ کریں. بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ انویسٹمنٹس کر رہے ہیں, اور میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ ہمیں اتنی اپریسیشن دینے کا, ہمارے ساتھ انویسٹمنٹس کرنے کا, ہمارے اوپر اعتماد کرنے کا. چاہے وہ کنسٹرکشن لائن ہو, چاہے وہ ہماری ریئل اسٹیٹ کی بائنگ پرچیزنگ لائن ہو, وی آر ٹوٹلی فیئر ود آور کلائنٹس. ہمارا کوئی کلائنٹ ہمیں آ کے یا ہمارے فیس بک کے پیج پہ یا ہمارے کسی بھی پوسٹ پہ کوئی اس طرح کا کمنٹ نہ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا, اور نہ انشاءاللہ کبھی دیکھیں گے کسی نے ہماری کوئی برائی کی ہے. کیونکہ ہم سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارے لیے یہ ہوتی ہے کہ جو بھی ہمارا کلائنٹ ہے اس کو ہم بینیفٹ دے سکیں, اس کو ہم ویلیو دے سکیں, کیونکہ وہ ہمارے اوپر اعتماد کر رہا ہے, وہ ہمارے اوپر اپنی جمع پونجی ہمارے ساتھ انویسٹ کر رہا ہے. تو اسٹل آپ لوگ اپنے پیسے نکالیں اور اس کو انویسٹ کریں تاکہ وہ اپریشیٹ ہو, نہ کہ وہ ڈیپریشیٹ ہو. سو دس از دا اینڈ آف دا ویڈیو. اور پلس آپ پراپرٹی سے ریلیٹڈ, کوئی بھی انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ ہم سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں, کنسلٹنسی لینا چاہتے ہیں, تو ہمارے نمبر جو ہیں وہ پبلک ہیں. ہمارے فیس بک کے پیج پہ, انسٹاگرام کے پیج پہ, یوٹیوب چینل پہ جا کے ہمارے نمبرز لے سکتے ہیں اور ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اوور ویڈیوز, تھینک یو سو مچ فار یور کائنڈ سپورٹ. اور اسی طرح جو ہمارا اور آپ کا ایک ایولاگس فیملی ہے, ہمارا ریلیشن اللہ تعالیٰ ہمیشہ قائم رکھے, اور ہماری ان ویڈیوز سے آپ کو فائدہ ہو, اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر امپلیمنٹ کریں. بہت شکریہ, تھینک یو.